दोस्तों, मैं इतना बड़ा अमल दौलत का, रिज़्क का, और खासकर रिज़्क कौन सा? बरकत वाला। ये नहीं कि मतलब है कि एक बंदा था, उसे ख्वाब में एक बुजुर्ग आए और उसको कहने लगे कि फलां दरख्त को थोड़ा सा खोद और उसमें 1000 अशरफी पड़ी हुई है। उस दौर में अशरफियां और ये सिक्के चलते थे। अशरफी कहते हैं सोने की सिक्के को। 1000 अशरफियां। तो दोस्तों, फिर 1000 अशरफियां मिल जाए बंदे को तो वो तो बंदा फिर समझ लें शहर का सबसे अमीर तरीन बंदा बन गया। तो उसने पूछा कि क्या इनमें बरकत है? तो ख्वाब में बुजुर्ग ने बताया कि नहीं, बरकत नहीं है। उसने कहा मुझे नहीं चाहिए। अगले दिन ख्वाब आया कि 500 पड़ी है। उसने फिर वही सवाल किया, बरकत है? बुजुर्ग ने फरमाया नहीं। तो उसने कहा मुझे नहीं चाहिए। करते करते कम होते होते एक अशरफी का ख्वाब आया कि फलां दरख्त के नीचे एक अशरफी पड़ी है, जा उठा ले। तो गरीब था, दुआ जो करता रहता तो उसे ख्वाब आ जाता। तो उसने पूछा क्या इसमें बरकत है? तो बुजुर्गों ने फरमाया जी है। ठीक है, अब जरा गौर कीजिए कि ये जो मैं अमल आपको देने लगा हूं, 10 रुपए की टाफियां, अगर आप मुहर्रम उल हराम में ये अमल करें, ठीक है, किसी भी वक्त कर सकते हैं। ये नहीं कि मुहर्रम में करना है, किसी महीने में भी कर सकते हैं। लेकिन मुहर्रम की जो बरकतें हैं, जैसे भूख और प्यास इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु, उनके खनवादे, उनके दोस्तों ने जो उठाई और जो तकलीफ उठाई इस्लाम की खातिर, अब हम उनके लिए यही कर सकते हैं कि उनके इस साले सवाब के लिए 10 रुपए की टाफियां बांटें। अगर ज्यादा हो सके तो ज्यादा बांटें। मैं तरीका बताता हूं आपको, बरकत आपकी नहीं खत्म होगी। बरकत क्या है कि बुजुर्ग ने ख्वाब में बताया उसे कि 1 रुपया या एक अशरफी पड़ी है। उसने पूछा बरकत है? उसने कहा, बुजुर्गों ने फरमाया बिल्कुल है, तू ले ले। तो वो गया, उसने वो जगह खोदी और एक अशरफी उठाई। जा रहा था, सोचा बड़े दिन हो गए गोश्त नहीं खाया। रास्ते में से एक मछली खरीदी, दरिया के किनारे गुजरा था ना, तो एक वो जो दिरम था या अशरफी थी, मछली खरीद ली। तो मछली जब वो घर लेके गया तो उसको चाक किया तो उसमें 2 हीरे निकले। उसकी बीवी ने बताया। वो हीरे जब बेचने गया ना, तो किसी जोहरी ने वो हीरे नहीं खरीदे। उसने कहा ये हम खरीद ही नहीं सकते। बड़े शहर गया, बड़े शहर में भी नहीं खरीदे जा सके। और एक बड़े सियाने बंदे ने कहा कि ये बादशाह ही खरीद सकता है। तो दोस्तों, जब वो बादशाह के पास गया तो कभी बादशाह हीरों को देखता, कभी उस शख्स को देखता। बादशाह ने कहा कि इस 2 हीरों के बदले मैं तुझे आधी सल्तनत देता हूं। तो दोस्तों, इसको कहते हैं बरकत। तो ये अमल 10 रुपए की टाफियों वाला जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं ना, इसमें अल्लाह ताला आपको ऐसी बरकत अता फरमाएगा। अहले बैत के सदके, इमाम हुसैन के सदके, हजरत जैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा के सदके, हजरत कासम के सदके। तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जो खनवादा है, इन्होंने इस्लाम की खातिर, इस्लाम और हक की खातिर जो अपनी कुर्बानियां दी, इस मुहर्रम के महीने में, जिस मुहर्रम के महीने में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई, क़यामत आएगी। अब आप इस मुहर्रम के महीने में जितनी भी इबादत करेंगे और जितनी भी रियाजत करेंगे, जो भी कुछ बांटेंगे, ठीक है, अब उसका सवाब आपको तो मिलना ही मिलना है। हजरत इमाम हुसैन को भी अगर आप तोहफतन भेजते हैं, जो उनके साथ कम पेश 72 लोग थे, जो उनके खानदान के थे, उनके घर के थे, उनकी फैमिली के थे, जिन्होंने मतलब है कि कुर्बानी दी इस्लाम के लिए, तो आप सोचिए कि आपके घर में बरकत कितनी होगी। वो नाम इमाम हुसैन जो आज 1400 साल गुजरने के बाद दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, क्या है बरकत। तो दोस्तों, अब अमल बताता हूं। 10 रुपए की टाफियां मुहर्रम के महीने में, दिन कोई भी हो, महीना कोई भी हो, आप अगर जिंदगी में दौलतमंद अमीर होना चाहते हैं, शदीद पैसा रिज़्क में खेलना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि रिज़्क आपकी जिंदगी में कभी खत्म ना हो, और कई दुनिया ये चाहती है कि हमें इज्जत और अबरू के साथ रिज़्क मिले। हम नौकरी करते हैं, वहां पर हमें इज्जत नहीं मिलती। तो अगर आप ऐसा चाहते हैं तो एक छोटा सा अमल मैं बताता हूं। एक बुजुर्ग का बताया हुआ ये बड़ा खास अमल है। मुहर्रम में करें, बहुत ज्यादा फायदा होगा। आम दिनों में भी कर सकते हैं। अमल बताता हूं, इससे पहले गुजारिश है वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि आपको हमारी हर वीडियो बर वक्त मिल सके। तो दोस्तों, एक बंदा एक बुजुर्ग के पास गया और अर्ज की, क्या बुजुर्गवार, मैं बड़ा तंग दस्त हूं। मुहर्रम का महीना था, तो कहने लगा कि मैं बड़ा तंग दस्त हूं, कोई अमल बताएं।
انہوں نے فرمایا کیا 10 روپے تو روز محرم میں خرچ کر سکتا ہے؟ اس نے کہا جی 10 روپے روز چھوڑ کے میں 20 روپے روز کر سکتا ہوں۔ تو انہوں نے فرمایا کہ تو ایسا کر کہ 10 روپے کی روز ٹافیاں لے، ایک عمل ہے، اصل میں بات ٹافیوں کی نہیں ہے، بات ہے حضرت امام حسین اور ان کے جو اہل بیت تھے، حضور پاک کی جو اولاد کے، جو میدان کربلا میں شہداء کی لسٹ میں آ گئے، ان کی ارواح کو اصال ثواب کی ہے، بات 10 روپے کی ٹافیوں کی نہیں ہے۔ 10 روپے کی ٹافیاں لے لے، 20 کی لے لے، لیکن عمل روز کرنا ہے، کیونکہ یہ ایک مہینے کا عمل ہے، کم از کم 41 دن کا۔ زندگی میں آپ کے گھر میں برکت ختم نہیں ہوگی، کسی وظیفے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ عمل کیا کریں؟ ٹافیاں سامنے رکھ لیں، اور اس کے ساتھ آپ نے ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھنی ہے۔ سورہ یاسین پڑھنے کے یاسین والقرآن الحکیم، جو سورہ یاسین ہے، جو کہ قرآن پاک کا دل ہے، جیسے سورہ رحمان قرآن کی زینت ہے، اسی طرح سورہ یاسین قرآن کا دل ہے۔ تو آپ نے ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھ کے 3 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین، یہ 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اور اس کے بعد 3 مرتبہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ ایک مرتبہ سورہ یاسین، 3 مرتبہ سورہ فاتحہ جو الحمد شریف ہے، اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص قل هو اللہ، یہ پڑھ کے اس کے بعد ٹافیوں پر 10 روپے کی آپ کے پاس ٹافیاں ہوں، اس پر پھونک مار دیں، اور اس کے بعد اس کا ثواب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح اقدس کو پہنچائیں۔ پہلے تو کہیں یا اللہ قبول فرما لے، اس کے بعد حضور کو ثواب پہنچائیں، پھر حضور کے جو شہداء تھے، یہ جو اہل بیت کے امام حسین اور ان کا جو خاندان، ان کی روح کو پہنچائیں، اور پھر اپنے پیارے جو ہیں، اپنے عزیز ہیں، اپنے جو بڑے بزرگ فوت ہو چکے ہیں، کل مومنین مومنات مسلمین مسلمان کو اس کا ثواب پہنچائے۔ یقین کریں کہ یہ عمل آپ کو زمین سے آسمان پر لے جائے گا، یہ عمل آپ کو اللہ کے حکم سے دولت کا بادشاہ بنا دے گا۔ اور یہ عمل کتنے دن کرنا ہے؟ یہ عمل 41 دن کا ہے۔ جو بندہ روزانہ 1 مرتبہ سورہ یاسین، 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے 10 روپے کی ٹافیاں لے لے، زیادہ لے سکتا ہے، اس کی مرضی ہے، کرنا روز ہے۔ 10 روپے کی ٹافیاں لے کے روز اس عمل کو دہرائے، اور 10 روپے کی ٹافیاں باہر بچوں میں بانٹ دے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ عمل کرتے دوران آپ کے انشاءاللہ 10 لاکھ مانگو گے، اللہ آپ کو 1 کروڑ روپے عطا کرے گا۔ مثال کے طور پہ بتا رہا ہوں، ایگزامپل دے کے آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کی ضروریات جو ہے نا، اللہ اس سے 10 گنا دے گا۔ مثال 10 لاکھ مانگو، اللہ 1 کروڑ دے گا، یعنی جو آپ کی ضروریات ہیں اللہ اس سے بھی انشاءاللہ بڑھ کر آپ کو عطا فرمائے گا۔ اور یہ مہینہ ظاہر ہے سال بعد آنا ہے، تو اس کو اگنور مت کیجئے گا، اللہ تعالیٰ کی ذات وہاں سے دے گی جہاں پر آپ کی سوچ ہی نہیں۔ تو دوستو بے شک آزمائیں، عمل کریں، آپ کو لگ پتہ جائے گا۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر ضرور کریں، یہ صدقہ جاری ہے، ٹھیک ہے جی، اور ایک کمنٹ لازمی کر دیجیے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔